बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की वन लाइन हेडलाइन। सऊदी अरब बैनुल-अक़वामी परवाजों से मुतल्लिक गैर मुल्कियों के लिए एक और बड़ी खबर। सऊदी अरब में सफरी पाबंदी के खात्मे में 35 रोज बाकी रह गए। इसी के पेश नजर अल सऊदिया ने बैनुल-अक़वामी परवाजों की बहाली से मुतल्लिक इक़दाम शुरू कर दिए, जबकि टिकट महंगे होने का भी इम्कान जाहिर किया गया है। गैर मुल्की खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक रियाज में अल मुसाफिर क्लब एजेंसी के डायरेक्टर का कहना है कि मुमलिकत में आम निरखों के मुकाबले में 30% तक टिकटें सस्ती हैं। ताहम रमजान के दूसरे हफ्ते के बाद से टिकटों में 200 से 300% तक का इजाफा मुतवक्का है। वाज़ेह रहे कि सऊदी वज़ारत दाखिला ने सफरी पाबंदियां उठाने की तारीख 17 मई मुकर्रर कर रखी है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की मुलाकात। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने मुलाकात की, जिसमें मुल्की सलामती से मुतल्लिक अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने मुलाकात की, जिसमें ISI चीफ जनरल फैज हमीद भी मौजूद थे। ज़राए के मुताबिक मुलाकात में मुल्की सलामती से मुतल्लिक अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। तालिबान ने अफगान अमन कॉन्फ्रेंस में शिरकत से इनकार कर दिया। तालिबान ने कहा है कि वो मुमकिन तौर पर रवां हफ्ते तुर्की में होने वाली अफगान अमन कॉन्फ्रेंस में शिरकत नहीं कर सकेंगे। तालिबान तर्जमान मोहम्मद नईम का कहना था कि तालिबान रवां हफ्ते तुर्की में होने वाली अमन कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए तैयार नहीं और इस मुतल्लिक तुर्की को आगाह भी कर दिया गया है। उन्होंने कहा है कि अमेरिका की जानिब से शेयर किए गए कॉन्फ्रेंस के एजेंडे पर गौर जारी है। जर्मनी पाकिस्तान को 1.5 करोड़ कोरोना वैक्सीन देगा। अफगानिस्तान में अमन के लिए करतार की भी पाकिस्तान की तारीफ की। जर्मन वजीर खारजा ने कहा है कि अफगानिस्तान में क़याम अमन और मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान का करतार अहमियत का हामिल है। खित्ते में क़याम अमन के लिए पाकिस्तान ने बहुत सी कुर्बानियां दी। जबकि शाह महमूद कुरैशी ने मजीद कहा है कि कोरोना की वजह से दुनिया को चैलेंजेस का सामना है। कोवैक्स के तहत पाकिस्तान को जर्मनी से 1.5 करोड़ कोरोना वैक्सीन मिलेंगी। वज़ीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने जर्मन हम मनसब से मुलाकात के बाद ऐलान करते हुए कहा है कि जर्मनी ने कोवैक्स के तहत 1.5 करोड़ वैक्सीन मई में देने के अज़म का इजहार किया है। रूसी वज़ीर खारजा का दौरा ईरान। रूसी वज़ीर खारजा सरगेई लारूफ मंगल को तेहरान पहुंचे। वो ईरानी रहनुमाओं के साथ ईरानी जोहरी मुआहदे के अलावा साइबर अटैक और दीगर इलाकाई अमूर पर बातचीत करेंगे। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक सरगेई लारूफ अपने ईरानी हम मनसब जवाद ज़रीफ के अलावा सदर हसन रूहानी से भी मुलाकात करेंगे। लारूफ ने गुज़िश्ता हफ्ते पाकिस्तान का भी दौरा किया, जहां रूस और पाकिस्तान के माबैन मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने पर बातचीत की गई। भारत ने रूसी वैक्सीन स्पुतनिक 5 की मंजूरी दे दी। भारत ने रूसी कंपनी की तैयार करदा कोरोना वैक्सीन स्पुतनिक 5 की इस्तेमाल की इजाजत दे दी। ये पेशरफ्त एक ऐसे वक्त में सामने आई जब भारत में कोरोना केसेस की तादाद तेजी से बढ़ रही है। भारत में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 1,61,000 नए कोरोना केसेस सामने आए। ये मुसलसल 7वें दिन था जब वहाँ योमिया नए कोरोना केसेस की तादाद 1 लाख से ज्यादा रही। भारत अमेरिका के बाद कोरोना से दूसरा सबसे ज्यादा मुतासरा मुल्क है। अमेरिकी सदर की मुसलमानों को माह रमजान की आमद पर मुबारकबाद। अमेरिकी सदर जो बाइडन और उनकी अहलिया ने मुसलमानों को माह रमजान की आमद पर मुबारकबाद देते हुए कहा है कि मैं और मेरी अहलिया अमेरिका में रहायश पजीर मुसलमान बरादरी और पूरी दुनिया में रहने वाले मुसलमानों को रमजान करीम की आमद पर दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करते हैं। जौहरी मरकज पर हमला। ईरानी वज़ीर खारजा ने अमेरिका को खबरदार कर दिया। ईरानी वज़ीर खारजा जवाद ज़रीफ ने खबरदार किया है कि ईरान पर आयद पाबंदियां और हमले अमेरिका को कोई फायदा नहीं पहुंचा सकते। तेहरान में गुफ्तगू करते हुए ईरानी वज़ीर खारजा जवाद ज़रीफ ने कहा है कि नतंज के जौहरी मरकज पर ताज़ा हमला और पाबंदियां अमेरिका को ईरान के जौहरी मुआहदे की बहाली के लिए बातचीत में फायदा नहीं देंगे।
ایرانی وزیر خارجہ کا کہنا تھا کہ ایران جوہری معاہدے سے متعلق ایکشن پلان پر واپس آنے کے لیے پوری طرح تیار ہے، لیکن اس کے لیے امریکہ کی جانب سے ایران پر عائد یک طرفہ پابندیاں اٹھائے جانے کی تصدیق کی بھی ضرورت ہے۔ پیپلز پارٹی (PNP) کو آخری بار کہتے ہیں کہ فیصلے پر نظر ثانی کریں۔ اپوزیشن سیاسی اتحاد پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ (PDM) کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کا کہنا تھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور عوامی نیشنل پارٹی کا استعفے بھیجنا افسوسناک۔ ہم پھر بھی دونوں جماعتوں کو موقع دیتے ہیں اور آخری بار کہتے ہیں کہ وہ اپنے فیصلوں پر نظر ثانی کرے۔ پیپلز پارٹی نے حکومت مخالف اتحاد پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ (PDM) کے عہدوں سے استعفے دے دیے۔ نیوز رپورٹ کے مطابق راجہ پرویز اشرف، شیری رحمان اور قمر زمان قائرہ نے استعفے PP رہنما نیر حسین بخاری کو جمع کروا دیے۔ نیر حسین بخاری نے استعفے مولانا فضل الرحمان کی رہائش گاہ بھجوا دیے۔ راجہ پرویز اشرف PDM کے سینئر نائب صدر تھے۔ کویت میں ٹیکس کا نیا جامع نظام لاگو کیا جائے گا، جو کویت میں اپنی نوعیت کا پہلا ٹیکس سسٹم ہوگا۔ بین الاقوامی ڈیجیٹل ٹیکس سسٹم کے تحت ٹیکس وصولی تیزی سے ہوگی۔ کویتی جریدے کے مطابق کویتی حکام نے کہا ہے کہ کویتی وزارت خزانہ ITAS الیکٹرونک خدمات اور ٹیکس کا جامع نظام اپنے یہاں نافذ کرانے کی کوشش کر رہی ہے اور نئے ٹیکس سسٹم کے نفاذ کے لیے جلد ٹینڈر طلب کیے جائیں گے۔ احتجاج کی آڑ میں شرپسند عناصر کو امن خراب کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ وزیراعظم عمران خان کا کہنا تھا کہ شرپسندوں کو قانون ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ وزیراعظم عمران خان کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس ہوا، جس میں تمام 27 نکاتی ایجنڈے کی منظوری اور مذہبی جماعتوں کی جانب سے ملک گیر احتجاج پر تفصیلی بریفنگ کی گئی۔ وزیراعظم عمران خان نے وفاقی کابینہ کے اجلاس میں بتایا ہے کہ حکومت تحریک لبیک کے ساتھ مسلسل مذاکرات کر رہی تھی، لیکن یہ ایک طرف مذاکرات تو دوسری طرف مارچ کی تیاریاں کر رہے تھے۔ جعلی لائسنس رکھنے پر 4000 بھارتی پائلٹس کے خلاف تحقیقات کا آغاز۔ انڈین ڈائریکٹوریٹ جنرل آف سول ایویشن کی جانب سے تصدیق کی گئی ہے کہ 4000 سے زائد بھارتی پائلٹس کے خلاف جعلی لائسنس رکھنے پر تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ جعلی لائسنس رکھنے کے الزام میں انڈیگو، MDLR ایئر لائن سمیت دیگر قومی ایئر لائنز کے پائلٹوں کو بھی گرفتار کیا گیا ہے۔ تحریک لبیک کے احتجاج میں شدت، بعض علاقوں میں انٹرنیٹ سروس بند۔ تحریک لبیک کے کارکنوں نے جماعت کے سربراہ سعد رضوی کی رہائی کے لیے پنجاب کے مختلف شہروں میں احتجاج دوبارہ شروع کر دیا، جبکہ اسلام آباد کے بعض علاقوں میں انٹرنیٹ سروس معطل کر دی گئی۔ لاہور اور GT روڈ پر واقع کئی شہروں میں پولیس اور TLP کے کارکنان کے مابین جھڑپیں جاری۔ بھارت میں گدے بنانے والی ایک فیکٹری گدوں کے اندر روئی کی جگہ استعمال شدہ ماسک بھرنے لگی، جس کا انکشاف ہونے پر پولیس نے کریک ڈاؤن کیا۔ بھارتی میڈیا کے مطابق ریاست مہاراشٹر میں گدے بنانے والی ایک فیکٹری پر پولیس نے چھاپہ مار کر استعمال شدہ فیس ماسک کا ڈھیر برآمد کر لیا۔ فیکٹری میں بننے والے گدوں میں روئی کی جگہ ماسک بھرے جا رہے تھے۔ حکومت نے ایک بار پھر فواد چوہدری کو وزارت اطلاعات کی ذمہ داریاں سونپ دی۔ حکومت نے وفاقی وزیر فواد چوہدری کو وزارت اطلاعات کی ذمہ داری سونپ دی۔ وزیر اعظم عمران خان نے وفاقی وزیر برائے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فواد چوہدری کو وزارت اطلاعات کا کام سنبھالنے کی ہدایت کر دی۔ واضح رہے کہ فواد چوہدری موجودہ حکومت کے پہلے وزیر اطلاعات تھے، لیکن پھر انہیں عہدے سے ہٹا کر فردوس عاشق اعوان کو معاون خصوصی برائے اطلاعات بنا دیا گیا تھا اور بعد ازاں ان سے بھی یہ عہدہ واپس لے کر سینیٹر شبلی فراز کو وفاقی وزیر اطلاعات تعینات کر دیا گیا تھا۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی پائندہ باد۔